वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों ये मेरा भाई है छोटा, ये हिफ्ज़ कर रहा है माशाल्लाह। कौन से सिपारे पे हो भाई? दूसरे सिपारे पे माशाल्लाह। ये हमें आज 29वां पारे की पहली सूरत मुल्क सुना रहे हो। हाँ सुनाओ बेटा, शाबाश। जोर से, थोड़ा सा जोर से बेटा। शाबाश शाबाश। هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وهو حسير السماء الدنيا بمصابيها وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير शाबाश शाबाश। والذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا ألقوا فيها سمعوا لها شهيقا وهي تكاد تميز من الغيظ كلما ألقي فيها فوج سألهم خزنتها ألم يأتكم نذير शाबाश शाबाश قالوا بلى قد جاءنا نذير शाबाश فكذبنا وقلنا ما نزل الله من شيء إن أنتم إلا في ضلال كبير शाबाश शाबाश। क्या ही खूबसूरत आवाज़ है माशाल्लाह। ما كنا في أصحاب الصيد فاعترفوا بذنبهم فسحقا لأصحاب السعير जज़ाकल्लाह बेटा, अल्लाह आपको कामयाबी दे। शुक्रिया। आप कौन सा दूसरे सिपारे पे हो अभी? चलो माशाल्लाह माशाल्लाह।